MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। ईरान पाकिस्तान कशीदगी, अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का इज़हार तशवीश। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस ने ईरान और पाकिस्तान के दरमियान हालिया कशीदगी पर गहरी तशवीश का इज़हार किया। उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक तहम्मुल का मुज़ाहिरा करें ताकि कशीदगी में मज़ीद इजाफा न हो। पाक ईरान कशीदगी से हालात किस तरफ जाएंगे हमें इल्म नहीं। जो बाइडन व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से मुख्तसर गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर जो बाइडन ने पाकिस्तान और ईरान के दरमियान होने वाली झड़पों पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि पाकिस्तान के साथ होने वाली कशीदगी से जाहिर होता है ईरान को खित्ते में ज़्यादा पसंद नहीं किया जाता। तालिबान हुकूमत का पाक ईरान कशीदगी को तहम्मुल और मुज़ाकरात से हल करने पर जोर। अमारात इस्लामी अफगानिस्तान की वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान अब्दुल क़हार बिल्की ने एक बयान में कहा कि तवील मुसल्लत करदा जंगों और अदम इस्तेहकाम के बाद तालिबान हुकूमत के क़याम से खित्ते में अमन कायम हुआ। ताहम ईरान और पाकिस्तान के दरमियान शुरू होने वाली कशीदगी और हमले तशवीशनाक हैं। फैज़ाबाद धरना केस इंक्वायरी कमीशन की मुद्दत में तोसी की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। वफाकी हुकूमत की इंक्वायरी कमीशन की मुद्दत में तोसी की मुतफर्रिक दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच आइंदा हफ्ते हुकूमती दरख्वास्त पर समाअत करेगा। इद्दत में निकाह केस ट्रायल कोर्ट को गवाहों के बयानात रिकॉर्ड न करने का हुक्म। अदालत ने सवाल किया कि अमूमी तौर पर इद्दत का दौरानिया कितना होता है। सलमान अकरम राजा ने कहा इनके बयान को भी मान लिया जाए तो तलाक के 48 दिनों के बाद निकाह हुआ अमूमी तौर पर 90 रोज का दौरानिया है, लेकिन तकी उस्मानी साहब ने इसमें वजाहत की है इद्दत की मुद्दत से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है। रुपए का उड़ान, डॉलर मजीद सस्ता। स्टॉक मार्केट में मस्बत रुझान। इंटरबैंक में आज कारोबार के आगाज में ही डॉलर मजीद सस्ता हुआ। इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी 8 पैसे सस्ती होने के बाद 279 रुपये 90 पैसे पर ट्रेड कर रही है। गुज़िश्ता रोज कारोबार के इख्तिताम पर इंटरबैंक में डॉलर 279 रुपये 90 पैसे का। लाहौर समेत पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध का राज बरकरार। मोटरवेज बंद। तर्जुमान मोटरवेज सैयद इमरान अहमद के मुताबिक धुंध के बायस हद निगाह कम होने पर मोटरवेज को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। मोटरवे M2, M3, M5 समेत M11 भी धुंध के बायस बंद। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की हिदायत के मुताबिक सोबतपुर में इलेक्शन ऑफिसर और मॉनिटरिंग ऑफिसर निसावर खान बंगिश की ज़ेर निगरानी प्रिजाइडिंग अफसरान और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसरान को ट्रेनिंग दी जा रही है। ट्रेनिंग का अमल 2 फरवरी तक जारी रहेगा। इस मौके पर सनावर खान बंगिश का कहना था कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसरान को ट्रेनिंग का अमल जारी है। हेडलाइंस आपने जाने। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि ईरान पाकिस्तान कशीदगी, अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का इज़हार तशवीश। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस ने ईरान और पाकिस्तान के दरमियान हालिया कशीदगी पर गहरी तशवीश का इज़हार किया। उन्होंने कहा दोनों ममालिक तहम्मुल का मुज़ाहिरा करें ताकि कशीदगी में मज़ीद इजाफा ना हो। दोनों ममालिक खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और अच्छे हमसाया ताल्लुकात के असूलों के मुताबिक मसाइल हल करें। एंटोनियो गुतरेस का मज़ीद कहना था कि सलामती के मुताबिक खदशात को बातचीत के जरिए हल किया जाना चाहिए। पाक ईरान कशीदगी से हालात किस तरफ जाएंगे हमें इल्म नहीं। जो बाइडन व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से मुख्तसर गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर जो बाइडन ने पाकिस्तान और ईरान के दरमियान होने वाली झड़पों पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि पाकिस्तान के साथ होने वाली कशीदगी से जाहिर होता है ईरान को खित्ते में ज़्यादा पसंद नहीं किया जाता। सदर जो बाइडन ने मजीद कहा कि नहीं जानता कि ऐसे इक़दामात हालात को किस तरफ ले जाएंगे। कशीदगी का जायज़ा ले रहे हैं। हम जनूबी एशिया में कशीदगी में इजाफा नहीं देखना चाहते।
ایران اور پاکستان کا معاملہ کس موڑ کی طرف جانا ہے اس پر ہم کام کر رہے ہیں۔ اب گاؤں چمکیں گے پروگرام کے تحت اسسٹنٹ کمشنر دینا سعدیہ حسین ڈوگر نے یونین کونسل بدلوٹ اور یونین کونسل جنجیل میں مشترکہ اجلاس کا انعقاد کیا۔ اس پروگرام میں عظمت فرید وڑائچ ایڈمنسٹریٹر، سیکرٹری یونین کونسل بدلوٹ شاہد بخاری، سیکرٹری یونین کونسل جنجیل چودھری طاہر علی، نمبردار شکیل احمد کیانی، نمبردار سکلین محمود، نمبردار بابو سلیم اختر، ڈاکٹر بلال رشید، سلطان جلال چودھری عامر مسیال اور نمبردار عبدالرؤف سمیت اہلیان علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے لوگوں کے مسائل سنے اور ان کے فوری حل کے احکامات بھی صادر فرمائے۔ اسی بارے میں مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود بیورو چیف ظہیر عباس سے۔ جی ظہیر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا صاحب اور ڈپٹی کمشنر جیلم کیپٹن ریٹائرڈ سمیع اللہ فاروق صاحب کے احکامات کی روشنی میں اب گاؤں چمکیں گے پروگرام کے تحت آج 2 یونین کونسل بدلوڑ اور یونین کونسل جنجیل کا مشترکہ اجلاس جو ہے یہ منعقد کیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر دینا سعدیہ حسین ڈوگر صاحبہ جو ہے ان کا اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کی رول ہے، اور جب سے دینا میں آئی ہیں ہمیں فیلڈ میں ہی نظر آ رہی ہیں۔ میم، سب سے پہلے تو میں آپ کو آن دا بہاف آف پیپل آف دینا آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ بہت کم وقت میں آپ نے دینا کے لیے اور دینا کے لوگوں کے مسائل کے لیے بہت کچھ کیا آپ نے۔ آج کا جو یہ سیٹ اپ تھا کیا سمجھتی ہیں کہ لوگوں کا ریسپانس کیسا تھا اور جو حکومتی اہداف ہیں وہ حاصل کر پائیں گے؟ تھینک یو سو مچ جی۔ ہمارا مقصد جو ہے وہ اب گاؤں چمکے کی اسکیم اور جتنی بھی حکومت پنجاب کی اسکیمز ہیں ان کو لیٹر ان اسپرٹ میں امپلیمنٹ کرانا ہے۔ یونین کونسل وائز جانے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ ڈائریکٹ انٹریکشن ہو، لوگوں کے مسائل بھی سنیں، نہ صرف اس اسکیم سے ریلیٹڈ ویسے جنرلی جو ان کو ہمارے دفتر سے شکایات ہیں ان کو سنیں اور ان کا قانون کے مطابق جو ہے وہ حل نکالنے کی کوشش کریں۔ فیلڈ میں آنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ اس اسکیم کو ریکوریز بہتر کریں اور لوگوں کو کام کر کے دکھائیں تاکہ لوگوں کا ہمارے سسٹم پہ، ہماری حکومت پہ اعتماد جو ہے وہ بحال ہو سکے۔ میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک یونین کونسل ہے، اس میں کافی بڑا ایریا ہوتا ہے، گاؤں ہوتے ہیں، پھر آگے چھوٹے چھوٹے بھی ایریا اس میں آتے ہیں، تو 3 سینٹری ورکرز جو ہیں وہ کام کرتے ہیں، ایک لوڈر ہوتی ہے۔ اگر اس کی تعداد کو بڑھا دی جائے سینٹری ورکرز کو یا کوئی لوڈر کو ساتھ اور ایڈ کر دی جائے تو اس سے کیا مزید بہتری نہیں آ سکتی؟ یہ بالکل ایسے کانسیپٹ جو ہے یہ انیشلی ایک بالکل انیشل فیزز میں، سو اس کو ہم نے اسی پہ بلڈ اپ کرنا ہے۔ اگر ہم انیشل ہماری اسکیم میں ایک لوڈر اور 2 سینٹری ورکرز ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ یہیں پہ کام رک جائے گا۔ اگر لوگوں کا تعاون ہوگا جس کے لیے ہم آج یہاں پہ موجود تھے تو اسی کو آگے فیزز میں اس کو مزید اس میں امپرومنٹ لائی جائے گی اسکیم میں۔ جی اچھا، بڑے جو ہم دیکھتے ہیں کہ کوڑے کے ڈھیر ہیں، تو میم اس کے لیے تو میرے خیال انفرادی طور پہ کوئی شخص کے لیے مشکل ہوگا، کہ تو اگر ہیوی مشینری کا وہاں پہ استعمال کیا جائے تو اس سے بھی میرے خیال بہتری۔ جی، یہ بالکل آپ کی تجویز جو ہے اس پہ آلریڈی کام ہو رہا ہے۔ ہم نے مشینری کا جو شیڈیول ہے وہ ہمارے دفتر کی طرف سے ایک ایشو ہو گیا، جو یونین کونسل وائز مشینری جو ہے ہیوی آئے گی، اور جو ڈمپنگ اسٹیشنز ہیں گاؤں یونین کونسل لیول پہ جو مینولی نہیں اٹھایا جا سکتے، وہاں پہ ہماری مشینری باقاعدہ شیڈیول کے مطابق انگیج ہوگی، اور ایک دفعہ وہ وہاں سے مشینری کے تھرو ہم ریموو کرائیں گے تاکہ پھر وہ ایک روٹین میں جو ہے وہ سینٹری ورکرز کے تھرو ہم کام جو ہے نا وہ جاری رکھ سکیں۔ جی بالکل، اہلیانہ علاقہ نے اسسٹنٹ کمشنر دینا سعدیہ حسین ڈوگر صاحبہ کے حالیہ اقدامات کی جو ہے وہ بےحد تعریف کی ہے، اور امید کرتے ہیں کہ یہ سلسلہ جو ہے یہ جاری رہے گا۔ جی، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے mm5tv.com۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔